शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो 24 जुलाई 1994 को भिटशा तशरीफ़ लाई। उर्स मुबारक पे वो 250वां उर्स था हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई का, और मेरी खुशकिस्मत थी कि मेरे वालिद साहब उनके साथ थे और आज मैं आपके साथ आया हूँ। मैं उनकी तकरीर देख रहा था और मैंने उस दिन शहीद मोहतरमा ने तकरीबन 50 मिनट की तकरीर की थी इसी स्टेज पे, और उनकी तकरीर का ज़्यादा टाइम, उन्होंने आधे से ज़्यादा वक्त सिंधी में तकरीर की थी। और मैंने उनकी तकरीर के कुछ पोर्शंस निकाले और मैंने समझा कि अगर वही लफ्ज़ में दोबारा दोहरा दूं तो उससे सब ही महसूस होंगे, और मैं उनकी तकरीर से कुछ अल्फाज कोट करना चाहता हूं। उन्होंने कहा, ख़वातीन व हज़रात, सिंध के भिटाई ऐं भिटाई के सिंध खां सिवा सम्झण मुश्किल मसलो आहे। हू सिंध जे इल्म अदब ऐं सकाफ़त जो मोहसिन आहे। बेशक शाह जो कलाम सिंधी ॿोलीअ में आहे, पर हिन जो पैगाम सिर्फ़ सिंध ताईं महदूद न आहे। कंहिं बि अवामी फ़िक्र ऐं आवाज़ जे हदनि में महदूद नथो करे सघिजे। शाह लतीफ़ अवाम जो सचो शाइर आहे। शाह लतीफ़ दुनिया लाइ दुआगो आहे। और फिर उन्होंने शाह लतीफ़ का शेर पढ़ा, साईं सदाई करी मथे सिंध सुकार, दोस्त तू दिलदार आलम सब आबाद करे। आगे जाके उन्होंने कहा, ख़वातीन व हज़रात, शाह लतीफ़ जे कलाम में ॾाढ जबर ऐं बर्बरियत खे रद्द कयो वियो आहे। हिन मोहब्बत, अमन, यकजहती ऐं भाईपी जी ॻाल्हि कई आहे। उहो अवाम जी भलाई, ख़ुशहाली, इत्मीनान ऐं सुकून जो ख़्वाहिशमंद हो। शाह लतीफ़ आम माण्हुनि खे ज़ुल्म, अफ़लास ऐं बुख जे ख़िलाफ़ जिदोजहद करण जो सबक़ ॾिनो, ऐं इहो ई सबक़ अॼु जे दौर लाइ बि इंतहाई ज़रूरी आहे। ये लफ्ज़ आज भी उतने ही अहम है जो जब शाह लतीफ़ ने कहे थे और जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने ये दोहराए थे। मेरे ख्याल है मैं उर्दू में तर्जुमा नहीं करता हूँ, सब समझ गए होंगे। उसी तकरीर में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने, इसलिए कि मैं देख रहा था और वो तकरीर मुझे मिल गई तो मैंने वो पूरी तकरीर सुनी। उस तकरीर के अंदर बल्कि निसार खोड़ो साहब बैठे थे, उनका जिक्र भी है। निसार साहब ने थे और कहा था कि 15 दिन के अंदर जो भिटशा की ब्यूटिफिकेशन प्लान बनाए, और निसार साहब ने आई एम श्योर बनाए होगी और वो आगे काम किया होगा। तो उस तकरीर के अंदर उन्होंने सिंध के नौजवानों के लिए ख़ास तौर पे कहा कि आप तालीम हासिल करें, मेहनत करें। अगर आपने दुनिया में कम्पीट करना है तो आप तालीम के बग़ैर वो कम्पीट नहीं कर सकेंगे। बहुत डिटेल्ड उनकी तकरीर थी। और जैसे अभी बताया काई साहब ने कि उसी दिन उन्होंने शाह लतीफ़ का रिसाला गंज शरीफ, उसकी इनाग्रेशन की आपने अभी देखा, उसका उधर था दरगाह पे। और जैसे बताया उन्होंने कि ना सिर्फ शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने उसका इफ्तिताह किया, उसको इनाग्रेट किया, बल्कि कहा कि मैं अपने खर्चे पे इसको सारी यूनिवर्सिटीज़ में दूंगी। और उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि जी मैं इसको, जो मेरे मेहमान आते हैं बाहर से, उनको ये तोहफ़ा पेश करूंगी। तो आज तकरीबन 31 साल बाद आप आज यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, वही यादें ताज़ा की हैं। मुझे पता है, मुझे अच्छी तरह पता है, शायद मखदूम साहब भी मौजूद होंगे ज़रूर, उस वक्त सुबह असम्बली के मेंबर थे। निसार साहब का तो ख़ास जिक्र किया था तकरीब में उन्होंने, और बाकी भी दोस्त मौजूद होंगे और उन सबको वो दिन ज़रूर याद आ रहा होगा। और आपके इधर आने से ये सारी जो यादें हैं वो ताज़ा हुई।
آج کے حوالے سے ایک اور چیز بھی اس تقریر میں انہوں نے کی تھی، اور میں خاص طور پہ چاہ رہا ہوں، اس زمانے میں ایک دہشت گردی کا ماحول بنا ہوا تھا سندھ میں، اور ان کی تقریر کے لفظ تھے، اگر تم گولی کا استعمال کرو گے تو ہمیں تم سے لڑنا آتا ہے، لیکن اگر تم شاہ لطیف کے پیار اور محبت کی بات کرو گے تو ہمارے دروازے تمہارے لیے کھلے ہیں۔ تو اس وقت سب کے لیے یہ سبق ہے کہ ہم شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے پڑھائے سکھائے ہوئے ہیں، ہم چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے سپاہی ہیں، اور اگر کسی نے بھی سندھ کے امن و امان کو خراب کرنے کی کوشش کی تو ان سے ویسے ہی نپٹا جائے گا جیسے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے ان سے نپٹا تھا۔ میں شکر گزار ہوں کلچر ڈپارٹمنٹ کا کہ انہوں نے آج ہم سب کو یہاں اکٹھا کیا، مدعو کیا۔ میں خاص طور پہ ذوالفقار شاہ صاحب نے جو محنت کی ہے، میں دیکھا اس کے 2 دن پہلے وہ کراچی میں تھے، کراچی کا بھی کوئی ایونٹ انہوں نے مس نہیں کیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم جو یہ 14 دن کی سیلیبریشن کر رہے ہیں انڈیپینڈنس ڈے کے حوالے سے، اور جو پاکستان نے فتح حاصل کی ابھی معرکہ حق میں، جب پوری قوم نے مل کے بھارت کو ایسا جواب دیا کہ اسے ہمیشہ کے لیے یاد آ گیا ہوگا، ان سب سیلیبریشنز کے دوران کہ جب شاہ لطیف کے میلے کا ٹائم تھا تو ہم نے جب میٹنگ کی تھی، ہم نے کہا تھا اس میلے کو بھی اسی رنگ میں سجایا جائے، اور مجھے خوشی ہوئی ہے چیئرمین صاحب کہ آپ بھی آج یہاں تشریف لائے ہیں۔ آخر میں جیسے اسی تقریر میں ہی شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے کہا تھا کہ ایک سینٹر آف ایکسلنس بنایا جائے، اور آصف علی زرداری صاحب نے اس کو آگے بڑھایا۔ انہوں نے یونیورسٹی آف صوفیزم بھٹشا کا قیام کیا جب وہ صدر تھے پہلی بار، اور اس وقت بھی مختوم صاحب میرے خیال ہے مہینے میں ایک بار وہ ضرور پوچھتے ہیں کم از کم، اس لیے کہ انہوں نے وہ صوفیزم کے اوپر پوری اکیڈمی بنانا چاہ رہے ہیں، اور ہمیشہ پوچھتے ہیں کہ جی کیا پروگریس۔ تو انشاءاللہ تعالی جو ایشوز ہیں، یہ جو ہماری صوفیوں کی دھرتی ہے، ہم نے جب تک اپنے صوفیہ اکرام کا سبق جو انہوں نے دیا ہوا ہے اس کو یاد کریں گے، انشاءاللہ تعالی ہمیشہ اس سندھ دھرتی میں امن قائم رہے گا۔